अस्सलाम वालेकुम। आपके अपने चैनल नॉवेल्स लाइब्रेरी में आप सबका तहे दिल से खुश आमदीद करती हूँ। उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। हमारी नॉवेल का नाम है गम इश्क के हिसार में, मुसन्निफा अबीर हसन। जिस वक्त हफ्सा बेगम, शरीना नूर समेत तलाया वगैरह ने शाहवेली में कदम रखा था, उस वक्त दिन का उजाला चारों तरफ फैल चुका था। तब भी हफ्सा बेगम ने नाश्ता बनाने के ख्याल से फौरन किचन का रुख किया था। उनके घर में फजर के बाद सब नाश्ता कर लिया करते थे और आज तो वैसे भी शादी का दिन था। हफ्सा बेगम के साथ ही उनकी सब बहुएं भी उनके पीछे किचन में चली आई थी और नाश्ते की तैयारी शुरू हो गई थी, जबकि नूर को इफ़ा उनके रूम में ले गई थी। अलाया पुत्र, तो एक काम कर, अरशद के हाथ ये लस्सी बाहर अखाड़े में पहुंचा दे। अभी नूरी ने मुझे बताया है कि इर्तिजा के साथ सब बच्चे वहीं पर है। हफ्सा बेगम ने जल्दी जल्दी लस्सी तैयार करके जग गिलास समेत ट्रे अलाया को दे दी थी। तभी उस बात में सर हिलाते ट्रे लेकर बाहर निकल गई, मगर फिर काफ़ी बार पुकारने के बावजूद जब अरशद कहीं दिखाई नहीं दिया तो वो खुद ही लस्सी लेकर लॉन से गुजरती हवेली के पीछे अखाड़े में चली गई थी, जहां सबसे पहले उसकी नज़र एक्सरसाइज करते इर्तिजा पर पड़ी थी। काली पट्टियों वाली बनियान पर इर्तिजा ने काले रंग का ट्राउजर पहना हुआ था। उसकी सफ़ेद मैदे जैसी रंगत इस रंग में खिली पड़ी थी। जमीन पर औंधे मुंह हाथों और पैरों के पंजों के सहारे तेजी से पुशअप्स कर रहा था। पास ही उसके भारी भारी लंबूतरी शक्ल के देसी डंबल भी रखे थे। शायद पुशअप्स के बाद वो अभी इनका इस्तेमाल करने वाला था। अलाया मुस्कुराकर अपनी जगह रुकते हुए उसे देखने लगी। सूरज की रोशनी सीधी इर्तिजा के सर पर पड़ रही थी। तब इसकी रेशमी गोल्डन वाइट पलकों से सजी मरून आंखें मामूल से ज्यादा सिकुड़ी हुई थी। खूबसूरत सी कटिंग वाले गोल्डन वाइट बाल बिखर कर पेशानी पर फैले हुए थे। वह अल्बिनो था, मगर बाकी अल्बिनो के मुकाबले उसकी शक्ल पर रूखापन और वहशत नाम की चीज नहीं थी। सफेद रंगत के बावजूद बेहद पुरकशिश, खूबसूरत, चार्मिंग चेहरे वाला हैंडसम तरीन बंदा था। उसके चेहरे पर मौजूद तीखे खड़े खड़े नकूश इतने हसीन थे कि उसकी बर्फ जैसी सफेद रंगत भी उनकी खूबसूरती को मान नहीं कर पाती थी। होठों का कुदरती तेज सुर्ख रंग ऐसा था जैसे किसी ने उन्हें सुर्ख लिपस्टिक से रंग दिया हो। ये खूबसूरती और अट्रैक्शन उसे बाप की तरफ से विरासत मिली थी। अरकम मलिक जिस खानदान से बिलोंग करते थे, अल्लाह ने उन्हें अपनी दूसरी नेमतों के साथ साथ खूबसूरती की दौलत से भी खूब नवाजा था। इर्तिजा से लेकर अम्माद तक वो पांचों भाई बेहद हसीन थे, क्योंकि उनकी सुर्ख सफेद रंगत और खड़े तीखे नकोश बिल्कुल अपने बाप जैसे थे। अरकम मलिक इस उम्र में भी बेहद हैंडसम, डिसेंट और चार्मिंग पर्सनैलिटी रखते थे और उनके सारे बेटे उन्हीं के जैसे थे। खासकर इर्तिजा तो उनकी ही तस्वीर था। अगर उसे अपने सफ़ेद रंगत से बरतरफ हाइट, पर्सनैलिटी और नकोश के लिहाज से जज किया जाता तो अरकम मलिक का आईना था। अलाया की सोच एक्सरसाइज करते इर्तिजा के गिर्द ही घूम रही थी और फिर वो धीरे धीरे चलती उसके सर के बिल्कुल पास आ खड़ी हुई। लस्सी की ट्रे उसने इर्तिजा से कुछ दूर बड़े स्टूल पर रखती थी और खुद पंजों के बल उसके सामने बैठ गई थी। देख के तुमको होश में आना भूल गए, याद रहे तुम और जमाना भूल गए। जब सामने तुम आ जाते हो, क्या जानिए क्या हो जाता है। कुछ मिल जाता है, कुछ खो जाता है, क्या जानिए क्या हो जाता है। अलाया की गुनगुनाती आवाज़ पर इर्तिजा ने चौंक कर पहले लाइट ब्राउन पट्टियों वाली खूबसूरत सी सैंडल मुकीद अलाया के नरम सफ़ेद गुलाबी पैरों को देखा। फिर सर उठाते उसकी नज़रें मेहंदी येलो और गोल्डन रंगों वाले गरारे से सफ़र करती हुई अलाया की येलो एंड ग्रीन शॉर्ट शर्ट के बाद उसके चेहरे पर पड़ी। येलो गोल्डन लेस वाले ग्रीन दुपट्टे के हाले मुकीद अलाया का हसीन चेहरा इर्तिजा के सामने था। उसके सामने पंजों के बल बैठी अपनी सूखी मेहंदी वाले हाथों पर चेहरा टिकाए मबहूत उसे देख रही थी, मगर उस गुनगुनाहट का इर्तिजा पर कोई खास असर नहीं हुआ था। उस जालिम लड़के को खफगी से देखते उठ खड़ा हुआ। चाहा था ये कहेंगे, सोचा था वो कहेंगे, आए वो सामने तो कुछ भी ना कह सके। बस देखा कि उन्हें हम देख के तुमको यकीन होता है कोई इतना भी हसीन होता है। देख पाते हैं कहाँ हम तुमको, दिल कहीं होश कहीं खोता है। अब वो पास ही कुर्सी पर पड़ी टॉवल से अपना चेहरा साफ करते इर्तिजा को देखकर गुनगुनाते हुए खुद भी उठ खड़ी हुई थी और इस बार उसके अल्फाज सुनकर मुंह पोंछते इर्तिजा ने ठिठक कर उसे देखा था। मुझ गरीब पर ये नजरे करम अब किस लिए की जा रही है? अचानक अपनी खूबसूरती की इस तारीफ की वजह जान सकता हूँ? वो खफगी से उसे देखते पूछने लगा, कैसी वजह? क्या मैं तुम्हारी तारीफ नहीं कर सकती? अलाया ने लब भेज कर मुस्कुराहट छुपाते मासूमे से पूछा और इर्तिजा ने टॉवल कुर्सी पर फेंक कर इस बार बरहमी से उसे देखा था। इस कदर मासूम बनने की कोशिश मत करो। फुर्सत मिल गई तुम्हें? पूरी रात में एक बार भी जहमत की मेरी कॉल्स देखने की नहीं ना? तो फिर अब ये किस खुशी में मेरे सर पर सवार हो?
جاؤ خوشی کی شادیانے بجاؤ، اب کافی دنوں کے لیے تمہاری جان مجھ سے چھوٹنے والی، بس کل رات تک ہی کچھ وقت تھا میرے پاس، مگر تب تمہارے پاس وقت نہیں تھا مجھ سمیت میری کالز تک دیکھنے کا، اسی لیے اب مجھ سے شکایت مت کرنا کہ میں نے کام میں بزی ہو کر تمہاری خبر نہیں لی۔ خفگی سے بولتے پیچھے ایکسرسائز کرتے بھائیوں کی طرف بڑھ گیا تھا جن کی نظر ابھی تک الایا پر نہیں پڑی تھی، تب یہ سب ننگ دھڑنگ ہونے کے باوجود ریلیکس ایک دوسرے کے ساتھ باتیں کرتے ہوئے ایکسرسائز کرنے میں مگن تھے، جبکہ ارتضیٰ کے شکوے پر دل میں اپنی کوتاہی پر نادم ہوتی الایا فوراً اس کے پیچھے لپکی۔ وہ آج لاہور جانے سے پہلے اپنے روٹھے ہوئے استاد محترم کو منانا چاہتی تھی، اس کے ساتھ کچھ وقت گزارنا چاہتی تھی۔ آ کر چلے نہ جانا، ایسے نہیں ستانا، دیکھ کر ہنسی لبوں کو، آنکھوں کو مت رلانا، دینا بے قراری دل کا قرار بن کے، یادوں میں کھو نہ جانا، تم انتصار بن کے۔ اس بار بھی وہ ارتضیٰ کے پیچھے پیچھے چلتے ہوئے ہلکی سی آواز میں گنگنائی تھی، مگر اس کی مترنم آواز میں بول سن کر ارتضیٰ کا دل ایک لمحے کو ڈوب کر اڑا تھا، تبھی جھنجلا کر تیزی سے پلٹا۔ کیا ہے؟ اس نے پھاڑ کھانے والے لہجے میں الایا سے پوچھا تھا۔ ارتضیٰ کی تیز آواز پر سارم سمیت باقی سب نے بھی الایا کی طرف دیکھا تھا، جسے وہاں دیکھ کر وہ سبھی اپنے کپڑوں کی طرف تیزی سے لپکے تھے۔ کچھ نہیں استاد محترم، میں تو بس یہ لسی لائی تھی، اماں نے بھجوائی ہے، پی لو۔ اتنا بھڑک کیوں رہے ہو؟ الایا اس کے چلانے پر خفیف سی ہو گئی تھی، تبھی اس نے اسٹول پر رکھی لسی کی ٹرے کی طرف اشارہ کیا۔ پی لوں گا، اب تم جاؤ یہاں سے، سب ایکسرسائز کر رہے ہیں۔ وہ دوبارہ سے پلٹتے بولا، تو کیا ہوا؟ میں کون سا ان کی ایکسرسائز میں خلل ڈال رہی ہوں؟ منہ بنا کے بولتے اس کے پیچھے پیچھے چلنے لگی تھی، مگر ارتضیٰ نے دوبارہ پلٹ کر اسے دیکھا۔ وہ سب تمہارے سامنے کمفرٹیبل فیل نہیں کریں گے، اس لیے اندر جاؤ، ارتضیٰ نے بمشکل تمام تحمل سے کہا تھا، ورنہ اسے الایا پر سخت غصہ آ رہا تھا۔ ایک تو غلطی کی تھی، اوپر سے اب فضول کے چونچلے دکھائے جا رہے تھے۔ ارتضیٰ نے سوچتے ہوئے سر جھٹکا، جبکہ الایا اس کی بات نظر انداز کرتے ہوئے مسکرا کر سامنے موجود زر کی طرف بڑھ گئی تھی، جو اب ٹی شرٹ پہن چکا تھا۔ زر بھائی، آپ میری وجہ سے انکمفرٹیبل فیل کر رہے ہیں؟ الایا نے مخاطب زر کو کیا تھا، مگر نگاہ اسی وقت زر کے پاس آ کر کھڑے ارتضیٰ پر ٹکا لی، جو اسی خاموشی سے گھور رہا تھا۔ نو نو، بالکل بھی نہیں بھابھی جان۔ اضراق فوراً جواب دے کر ارتضیٰ سے دور ہٹ کر کھڑا ہو گیا تھا کہ کہیں بھائی کے غصے کی لپیٹ میں نہ آ جائے۔ زارون بھیا آپ؟ اس بار اس نے کچھ دور سارم کے پاس کھڑے زارون سے پوچھا، نظریں اب بھی ارتضیٰ پر ٹکی تھی۔ بالکل نہیں، میں تو بھیا کے ساتھ ہر جگہ کمفرٹیبل رہتا ہوں بھابھی جان، زارون نے جواب دیا تھا۔ برفانی بھالو، تم یہاں میری وجہ سے انکمفرٹیبل فیل ہو رہے ہو؟ اس نے سارم سے پوچھا تھا، بنا ارتضیٰ کی گھورتی نظروں کی پرواہ کیے۔ نہیں نہیں بھابھی جان، بالکل نہیں، سارم نے بھی پوری دانت دکھاتے ہوئے جواب دیا تھا۔ ارکام، الایا نے اب ارکام کو آواز دی تھی۔ نہیں تو، میں تو بالکل بھی انکمفرٹیبل نہیں ہو رہا بھابھی جان، آپ لوگ ایک دوسرے کو دیکھنا کنٹینیو رکھیں، ارکام نے بھی بتی سے نکالتے ہوئے جواب دیا تھا۔ زیب تم؟ اس بار الایا نے دونوں ہاتھ سینے پر باندھے شرارت سے مسکرا کر پوچھا تھا، اور اسے مسکراتا دیکھ کر ارتضیٰ نے بے اختیار اپنے لب بھینچ لیے تھے۔ میں نے تو جب سے اس دنیا میں قدم رکھا ہے تب سے ہر کسی سے بے عزت ہو کر بھی کمفرٹیبل ہی رہتا ہوں، اب تو پھر حالات سازگار ہیں، آپ میری فکر نہ کریں، زیب نے جواب دیا تھا۔ بھابھی جان، اس سے پہلے کہ آپ مجھ سے پوچھیں میں خود بتا دیتا ہوں، میں بالکل بھی انکمفرٹیبل نہیں ہوں، سیف نے الایا کے مخاطب کرنے سے پہلے جواب دے دیا تھا، اور اس بار ارتضیٰ نے پلٹ کر غصے سے ان سب کو گھور کر دیکھا تھا۔ میری موجودگی میں یہاں کوئی بھی انکمفرٹیبل نہیں ہے استاد محترم، اب اپنی بتائیں۔ الایا نے ارتضیٰ کی طرف ایک قدم بڑھاتے ہوئے کہا، ہاں میں انکمفرٹیبل ہوں، کیونکہ تم بلا وجہ میرے سر پر سوار ہو رہی ہو، کل سے میری ایک کال پک نہیں کی، اور اب میرا دماغ پہلے ہی بہت خراب ہے الایا، بہتر ہوگا کہ مزید خراب مت کرو، ارتضیٰ نے دانت پیستے ہوئے برہمی سے کہا، اور اب مسکراتی الایا کو بھی شوہر کا غصہ دیکھ کر تب چڑھی تھی۔ ارتضیٰ کی شدید برہمی نے اس کی شوخی بھی ختم کر دی تھی، تب اس کی مسکراہٹ تھمی تھی اور چہرے کے چتون تیکھے ہوئے تھے۔ تم اتنا بھڑک کس خوشی میں رہے ہو؟ کس بات پر دماغ خراب ہو رہا ہے؟ کیا کوئی پرانی محبت یاد آ گئی تھی جس سے بچھڑنے کے غم اچانک تازہ ہو گیا ہے اور اس نے تمہارا دماغ خراب کر دیا؟ کیونکہ میری وجہ سے تو یہ دماغ خراب ہونا بنتا نہیں ہے، نہ ہی میری غلطی اتنی بڑی ہے جتنا تم منہ بنا رہے ہو۔ میں نے پوری رات شوق سے تمہاری کالز اگنور نہیں کی، فون میرے بیگ میں پڑا تھا، وہاں بہت شور تھا، بیل کی آواز نہیں آئی، اس میں اتنا برا منانے والی کیا بات ہے؟ تمہارا دماغ خراب ہو نہ ہو، مگر یہ جس ٹون میں تم بات کرو نا، اسے سن کر میرا دماغ ضرور خراب ہو جائے گا، اور وہ تمہاری صحت کے لیے بالکل ٹھیک نہیں ہوگا، سمجھ لینا۔ الایا نے بھی جواباً غصے سے بھڑک کر شہادت کی انگلی ارتضیٰ کو دکھاتے کہا۔ بڑے بھائی کو بیوی سے جھاڑ پڑتے دیکھ کر ان سب نے بمشکل اپنے اپنے کہکہے چھپاتے ہوئے سر جھکا لیا تھا، جبکہ ارتضیٰ بھائیوں کے سامنے بیوی سے ملنے والی عزت افزائی پر بری طرح سٹپٹایا تھا۔ ہاں تو کرو نا دماغ خراب، میں بھی دیکھتا ہوں کہ تمہارے دماغ کی خرابی میرا کیا بگاڑ لیتی ہے۔ فضول دھمکیاں، تم لسی دینے آئی تھی نا، وہ دے دی ہے، تب فوراً سے بیشتر اندر جاؤ، ورنہ ان سب گدھوں کے ساتھ تم سے بھی 1 گھنٹے اس دھوپ میں رننگ کرواؤں گا۔ تلملاتے بولا، اچھا
तो करवाओ ना, मैं भी तैयार हूँ। तुम जानते हो मैं इन गधों इन सब से अच्छी रनिंग कर सकती हूँ, इसलिए मुझे चैलेंज मत करो उस्ताद मोहतरम। मैं तुम्हारी तरफ वैम्पायर कबीले से ताल्लुक नहीं रखती जो आधे घंटे धूप में रहने से मेल्टेड चॉकलेट की तरह पिघल जाऊं या दिन की रोशनी में खुली आंखों से 10 मिनट आसमान को न देख सकूं। ये मसला तुम्हारे साथ है मिस्टर अल्बिनो, समझे? बहरहाल बहाने से बार बार अंदर जाओ कहने की जरूरत नहीं है। जा रही हूँ मैं, करो तुम लोग अपनी एक्सरसाइज। वो इर्तिजा को तमस्कराना नजरों से देखते बोली थी और वापसी के लिए पलट गई, मगर उसकी जुबान से निकला अल्बिनो और मजाक उड़ाती नजरें इर्तिजा के दिल पर खट से जा लगी थी। हालांकि अलाया उसे हमेशा से इसकी बीमारी के हवाले से छेड़ती रहती थी, वो कभी बुरा नहीं मानता था, मगर आज सब भाइयों के सामने अलाया का मजाक उड़ाता लहजा और जुबान से निकले अल्फाज ने इर्तिजा को बेहद चोट पहुंचाई थी। रुको अलाया, उसकी पुकार पर अलाया रुक गई थी। सपाट नजरों से उसकी पुश्त को देखते हुए लंबे लंबे डग भरता वापस जाती अलाया के सामने जा खड़ा हुआ। अब वो दोनों एक दूसरे से एक हाथ के फासले पर थे। मुझे पता है कि मैं अल्बिनो हूँ, एक बीमारी का शिकार हूँ, मगर मेरा ताल्लुक किसी वैम्पायर कबीले से भी है। ये आज तुमने मुझे बताकर बहुत अच्छा किया। आखिर मुझे पता तो चला कि इस बीमारी की वजह से मेरी बीवी मेरे बारे में क्या सोचती है। तुम्हारे ख्याल में आधे घंटे धूप में रहकर भी पिघल जाऊंगा, दिन की रोशनी में 10 मिनट आसमान को नहीं देख सकूंगा। सोचा मोहतरमा, मेरी तमाम कुश्तियां इसी चलचलाती धूप में खुले आसमान के नीचे होती है। आधा घंटा नहीं बल्कि कई कई घंटे मैं धूप में ही गुजारता हूँ। दिन की रोशनी वाले इसी आसमान के नीचे रोजाना हजारों काम सर अंजाम देता हूँ। इसी सख्त धूप पर खुले आसमान के नीचे एक्सरसाइज करता हूँ। इसी धूप में मेरी टफेस्ट ट्रेनिंग हुई थी। और अलाया की आंखों में देखते सपाट लहजे में बोल रहा था, मगर फिर बात अधूरी छोड़कर तासुब से नफी में सर हिलाते लब भेज कर वो अपने भाइयों की जानिब घूम गया था। जर, छोटे, सारिम, जारून, जेब और सैफ, तुम सब ध्यान से मेरी बात सुनो। मेरे पीछे किसी ने भी आने की कोशिश की तो सबसे पहले उसके हाथ पैर मेरे हाथ तो टूटेंगे, उसके बाद मैं उस बंदे के साथ जिंदगी भर के लिए किता कलामी भी इख्तियार कर लूंगा। इसीलिए सबके सब यहीं खड़े रहना और अपनी जगह से 1 इंच भी मत हिलना। बारी बारी उन सबको वार्न करता हुआ भागते कदमों से पलटकर खाड़ी की दीवार तक गया था और सबके देखते देखते तेजी से जम लगाते दीवार पर चढ़ गया था। फिर दीवार के साथ मौजूद बड़े से बरगद के दरख्त पर चढ़कर वो उछलते उस लंबे से गोल सुतून पर लटक गया था जो हवेली की बाहरी दीवार में नस्ब था, ऊपर छत तक जा रहा था। अलाया समेत तो सब मुंह खोले हकदक से अपनी जगह खड़े थे। सबकी निगाहें किसी फ्लेक्सिबल और फुर्तीले एथलीट की तरह उछलते कूदते इर्तिजा पर जमी, जो महारत से पिल्लर के सहारे तेजी से ऊपर चढ़ता हुआ छत की पत्थर से बनी जालीदार दीवार को पकड़कर ऊपर पहुंच चुका था और फिर दीवार की मुंडेर पर चढ़ते हुए नीचे छत पर कूद गया था। छत पर पहुंचते हुए दोनों हाथ मुंडेर पर जमाते हुए नीचे खड़ी अलाया को देखकर तंजिया मुस्कुराया। अलाया की निगाहें भी शोहर के खूबसूरत चेहरे पर टिकी थी, जिन्हें देखते हुए इर्तिजा ने अपनी शहादत की उंगली और उसके पास वाली उंगली को वी शेप में खोल कर अपनी आंखों की तरफ इशारा किया और फिर उसी स्टाइल में अपनी उंगलियों को अलाया की तरफ घुमाया था। ये देखते रहने का वाज़ेह इशारा था जिसने अलाया के दिल को तेजी से धड़काया था। वो जो करने जा रहा था अलाया को उसका अंदाजा हो चुका था और उसने फौरन नफी में सर हिलाकर उसे मना किया था, मगर इर्तिजा गर्दन को दाएं तरफ खफीफ से खम देते हुए वापस पलटा था। फिर उसी दीवार के साथ एक तरफ जा खड़ा हुआ और गर्दन ऊपर उठाए आसमान पर चमकते सूरज की रोशनाओं को देखने लगा। छत के इस हिस्से पर सबसे तेज धूप चमकती थी। सुबह की सफेदी तो कुछ देर पहले ही सब तरफ फैल चुकी थी, इसलिए अब तक दिन भी अच्छा खासा चढ़ चुका था। सूरज की नरम गरम शुआएं धीरे धीरे अपनी चकाचौंध को बढ़ाती जा रही थी। नारंगी रंग तेज आतिशी रोशनी में बदल चुका था। शुआओं की नरमी मफकूद हो चुकी थी, जिन्हें ज्यादा देर देखना एक नॉर्मल इंसान के लिए भी मुमकिन नहीं था, जबकि इर्तिजा तो एक अल्बिनो था जिसके लिए रोशनी बर्दाश्त करना कयामत के मुतरादिफ था। मगर गुस्से में बिना अपना ख्याल के बगैर कुछ सोचे समझे ऊपर खुले आसमान पर चमकते सूरज को टुकटुकी बांध कर देखने लगा था। इर्तिजा, ये क्या कर रहे हो? ऊपर मत देखो। अलाया नीचे से ही जोर से चीखी थी, यानी उसका खच्चा ठीक साबित हुआ। इर्तिजा ने वही किया जो वो सोच रही थी। जानती थी इर्तिजा के लिए अमल बेहद मुश्किल और तकलीफदा था। सूरज की रोशनी उसकी आंखों के लिए जहर जैसी खतरनाक थी। वो तो धूप में घर से बाहर भी बिना अपने स्पेशल सन ग्लासेस के नहीं आता था ताकि डायरेक्ट सूरज की रोशनी के कांटेक्ट में ना आ सके, मगर आज वो गुस्से में नंगी आंखों से चमकते सूरज को देख रहा था, जो उसके जैसे अल्बिनो के लिए कतई नामुमकिन सी बात थी। इर्तिजा, मत देखो पर प्लीज। उस्ताद मोहतरम, नीचे आओ। इर्तिजा, अलाया ने तड़प कर सख्त बेचैनी से एक के बाद दूसरी और फिर तीसरी आवाज भी से दे डाली। भैया, इर्तिजा भाई नीचे आ जाए, मत देखे ऊपर, इस रोशनी से आपकी आंखों को नुकसान होगा। सब भी अलाया के साथ ही नीचे से खड़े चीख रहे थे, मगर उसकी चीखती आवाजें सुनकर भी अपनी जगह से टस से मस नहीं हुआ। इर्तिजा की वार्निंग ने सबको बांध रखा था। उसकी पिटाई का उन्हें खौफ नहीं था, मगर कता कलामी वाहिद चीज थी जिसने उन्हें ऊपर जाने से रोका हुआ था। यहाँ तक कि इरका मलिक और सब लोग भी
جو فجر کی نماز کے بعد چہل قدمی کر کے اسی وقت حویلی کے داخلی دروازے سے اندر داخل ہوئے تھے، سب کی چیختی آوازیں سن کر اکھاڑے کی طرف دوڑ پڑے تھے اور ان سب کی نظریں اوپر چھت پر پڑی۔ چھت پر موجود ارتضیٰ گردن اٹھائے آسمان پر چمکتے سورج کی طرف مسلسل دیکھ رہا تھا۔ چاروں بزرگ اس کا یہ پاگل پن دیکھ کر اپنی جگہ تڑپ اٹھے تھے۔ سبھی لوگ دھوپ کے ساتھ ارتضیٰ کی لڑائی کو جانتے تھے۔ ارتضیٰ، یہ کیا پاگل پن کر رہے ہو تم؟ مت دیکھو اوپر بیٹا۔ سب سے پہلے ارکم ملک بیٹے کو دیکھ کر نیچے سے زور سے چیخے تھے۔ نہ جانے ارتضیٰ کو کیا ہو گیا تھا۔ ارتضیٰ پتر، کیا کر رہے ہو؟ نہ دیکھو اوپر۔ بیٹے کی بیوقوفی دیکھ کر ذوالفقار شاہ کے بھی دل پر ہاتھ پڑا تھا اور وہ بھی نیچے سے چیختے ہوئے بولے تھے، ارتضیٰ نیچے آؤ فوراً، ورنہ مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ سنا تم نے؟ اوپر مت دیکھو ارتضیٰ، نیچے آؤ۔ سارے شیرازی بھی چلا کر غصے سے بولے تھے۔ اوئے ارتضیٰ ملک، اب کون سا کپت سوار ہوا ہے تجھ پر؟ اوئے سورج مکھی، ایسے نہیں دیکھتے سورج کو، اندھا ہونا ہے کیا تو نے؟ نیچے آ جا۔ ارحم ملک نے چیختے اسے نیچے بلایا تھا، مگر اب بھی اپنی جگہ سے ٹس سے مس نہیں ہوئی تھا، اور پھر اسے کسی کی بات نہ مانتے دیکھ کر سب کے درمیان کھڑی علایا پلٹ کر حویلی کے دروازے تک دیوانہ وار بھاگتی چلی گئی۔ تمام بزرگوں سمیت سبھی لوگوں نے بھی اسے دیکھا تھا۔ علایا بھابھی، کیا ہوا؟ کہاں بھاگی جا رہی ہے؟ اندر کچن کے سامنے کھڑی صحابیہ نے دیوانہ وار بھاگتی علایا کو دیکھ کر پیچھے سے آنکھ لگاتے پوچھا تھا، مگر علایا کو اس وقت اپنا بھی ہوش نہیں تھا۔ وہ بنا اسے جواب دیے سینڈل اتارتے ہوئے اوپر سیڑھیاں طے کرتی چھت کے زینے کی طرف بھاگی تھی۔ اتنی سی دیر میں اس کی سانسیں اتھل پتھل ہو چکی تھی، گرارہ بار بار پیروں میں الجھا تھا، سر سے دوپٹہ سرک کر اس کے کندھوں پر جھولنے لگا تھا، مگر وہ خود سے بنیاد چھت کی سیڑھیاں پھلانگتی سیدھی اوپر چھت پر پہنچی۔ چھت کے دروازے کے دائیں طرف کچھ دوری پر ارتضیٰ کھڑا اب بھی سورج کو دیکھ رہا تھا۔ علایا لپک کر اس کے پاس پہنچی تھی اور اس کا ہاتھ تھام کر کھینچتی اسے سب کی نگاہوں سے دور چھت کے دوسرے کونے پر چھاؤں میں لے گئی تھی۔ نیچے کھڑے سب لوگوں نے جیسے سکا سانس لیا تھا، جبکہ اوپر کھڑے ارتضیٰ کی آنکھیں اتنی سی دیر میں گہری سرخ رنگ کی ہو چکی تھی، ان سے جھر جھر پانی بہنے لگا تھا۔ وہ مسلسل اپنی آنکھیں مسل رہا تھا، جن میں آگ سی لگ گئی تھی، جیسے کسی نے ڈھیروں ڈھیر مرچیں بھر دی ہو۔ علایا ساکت سی کھڑی اس کے خوبصورت چہرے اور خون چھلکاتی گہری آنکھوں کو دیکھنے لگی۔ ارتضیٰ ایک ہاتھ سے منڈیر پر جھکا تھا اور دوسرے ہاتھ کی انگلی اور انگوٹھے کی مدد سے پلکیں کھول بند کرتے ہوئے آنکھوں کو دبا رہا تھا۔ اس وقت وہ واقعی جیسے اندھا ہو رہا تھا۔ اس کی تکلیف پر علایا کا دل بھی تڑپنے لگا۔ کیا کر رہے تھے تم یہ؟ ہاں کیا کر رہے تھے؟ پاگل ہو گئے ہو؟ اندھے ہونا چاہتے ہو نا؟ بولو، میرے ایک ذرا سے مذاق کو تم نے دل پر لے لیا۔ یقین نہیں ہوتا مجھے ارتضیٰ کہ تم اتنی سی بات پر اس حد تک چلے جاؤ گے۔ میرا مذاق کرنا برا لگا تھا نا تمہیں، تو جو کہنا تھا مجھے کہتے، خود کو کیوں ہرٹ کر رہے تھے؟ وہ ارتضیٰ کو بازو سے تھام کر جھنجھوڑتے بولی، جو زور سے اپنی آنکھوں کو میچے بری طرح سے ایک ہاتھ سے انہیں رگڑ رہا تھا۔ آنکھوں سے پانی اب بھی بہ رہا تھا۔ علایا نے تعصب سے اسے دیکھتے اپنے دوپٹے سے اس کی آنکھوں کو پوچھنا چاہا، مگر ارتضیٰ نے فوراً اپنا چہرہ پیچھے کرتے موڑ لیا۔ اسے اس ہمدردی کی ضرورت نہیں تھی۔ علایا نے لب بھیج کر اس کے غصے بھرے انداز کو دیکھا تھا۔ نامکمل ضرور ہوں مگر مجبور یا بے بس نہیں جو تم مجھ پر ترس کھا رہی ہو۔ تلخی سے بولتا ہوا اس کے ہاتھ جھٹک کر دروازے کی طرف بڑھ گیا تھا۔ اس بیماری کی وجہ سے اپنی پیدائش سے ہی باپ کی نظروں میں مشکوک ہو گیا تھا۔ اسی بیماری کی وجہ سے اس کے باپ نے اسے اپنی اولاد ماننے سے انکار کر دیا تھا۔ اسی بیماری کی وجہ سے اپنا بچپن اور اپنی ماں کو کھو چکا تھا۔ زندگی میں کتنا کڑا وقت دیکھ چکا تھا۔ گو کے بعد میں گزرتے وقت کے ساتھ ذوالفقار شاہ اور ساحر شیرازی کے دیے حوصلے کی بدولت اس نے اپنی اس محرومی کو خود پر سوار کرنا چھوڑ دیا تھا، خود کو مکمل اعتماد کر چکا تھا۔ مگر آج بیوی کی زبانی اپنی اسی بیماری کا طعنہ سن کر اس کے دل میں درد کی ٹیسیں اٹھی تھی۔ ارتضیٰ تکلیف سے تڑپ اٹھا تھا، جبکہ علایا شوہر کی برہمی دیکھ کر خاموشی سے خود بھی اس کے پیچھے چل دی تھی۔ نیچے پہنچتے ارتضیٰ نے اپنے بیڈ روم کا رخ کیا تھا اور پیچھے دھاڑ کی آواز سے زوردار آواز سے بند ہونے والا دروازہ اس بات کا صاف اور واضح اعلان تھا کہ اس وقت روم میں کوئی بھی اس کے پیچھے نہ آئے۔ تبھی علایا خاموشی سے اپنے سراپے سمیت سر پر بھی اچھی طرح دوپٹہ جماتی نیچے جانے والی سیڑھیوں کی طرف بڑھ گئی تھی۔ حویلی کے بڑے سے ہال میں ایک بار پھر سب جمع ہو چکے تھے۔ اچانک ایسی کون سی قیامت اٹھ کھڑی ہوئی تھی زارون، جس نے ارتضیٰ کو اتنا مشتعل کر دیا؟ کیوں کر رہا تھا یہ سب؟ وہاں ہال میں پہنچی تھی کہ ذوالفقار شاہ کی کسیلی آواز کانوں میں پڑی۔ کچھ نہیں ہوا تھا بابا، ہم سب ایکسرسائز کر رہے تھے، بھابھی جان ہمارے لیے لسی لے آئی۔ بس تبھی مذاقن باتوں باتوں میں بھابھی جان نے بھیا سے کہا کہ دھوپ میں کھڑے نہیں ہو سکتے ورنہ کسی میلٹڈ چاکلیٹ کی طرح پگھل جائیں گے اور نہ دن کے آسمان کو دیکھ سکتے۔ بس اسی بات پر بھیا کافی سنجیدہ ہو گئے۔ اس سے پہلے تو بالکل نارمل تھا۔ زارون نے ایک طرف خاموشی سے کھڑی علایا کو دیکھ کر جھجکتے بتایا تھا۔ زارون کی بات سن کر سب کی نگاہ علایا پر جم گئی، جو سب کی نظروں میں اچانک قصوروار بن بیٹھی تھی اور مجرموں کی طرح سر جھکائے ایک طرف کھڑی تھی۔ بیٹا، تم نے ارتضیٰ سے ایسا کیوں کہا؟ اس معاملے میں بہت حساس ہے۔ اس نے اپنی اس بیماری کی وجہ سے بہت وقت تک زندگی کی سختیاں جھیلی ہے۔ اسے خود کو نامکمل کہلوانا بالکل بھی پسند نہیں کہ جو کہ وہ ہے بھی نہیں۔ ایک وقت تھا جب وہ خود کو دوسروں سے الگ اور محروم سمجھتا تھا۔
बस अपने ही खोल में बंद रहता था। लोगों की हैरत भरी नजरें उसे अपना मजाक उड़ाती महसूस होती थी। मगर फिर मैंने और भाई जी ने बहुत मुश्किलों से उसे समझाया, महीनों उसकी ब्रेन वॉशिंग की और उसे एहसास दिलाया कि वो अल्हम्दुलिल्लाह दूसरे नॉर्मल लोगों जैसा ही है। हम उसकी बीमारी के बारे में जानते हैं कि वो धूप में ज़्यादा देर नहीं रह सकता। उसके बावजूद भाई जी ने सालों इसी धूप पर खुले आसमान के नीचे उससे पहलवानी की हज़ारों मशकें करवाई है और अब तक करवाते हैं, ताकि उसे इस बात का एहसास ना हो कि वो दूसरे नॉर्मल लोगों से अलग है। मैंने सालों से इसी तपती धूप में ट्रेनिंग दी है। खुद उसके अंडर इसी खुले आसमान तले सख्त धूप में हज़ारों लड़के ट्रेनिंग पाते हैं। जिस काम से हम जुड़े हुए हमें कई कई सख्त तरीन गर्मियाँ सिंध के तपते रेगिस्तानी इलाकों में भी वक्त गुजारना पड़ता है। खुद इर्तिजा इसी जगहों पर हज़ारों बार जाकर सरवाइव कर चुका है, सैकड़ों केस सॉल्व कर चुका है। उसे कभी भी अल्हम्दुलिल्लाह इस धूप या गर्मी से कोई मसला नहीं हुआ, बल्कि मैं कहूँगा कि वो आम लोगों के मुकाबले बेहतरीन क़ुव्वत बर्दाश्त का मालिक है। ज़ारून, सारिम, ज़ेब, सैफ, ये सब के सब तो अक्सर काम के दौरान ऐसी जगह फंस जाए तो घबरा जाते हैं, मगर इर्तिजा कभी नहीं घबराया। तुम्हें मैं ये सब इसलिए बता रहा हूँ कि हम में से किसी ने उसे खुद से अलग या बीमार नहीं समझा, ना उसे इस चीज़ का एहसास होने दिया कि उसके अंदर खुदा न खास्ता भी कमी है। तो तुम भी आइंदा इस हवाले से उससे किसी किस्म का मजाक भी मत करना। ये बात उसके लिए तकलीफ का बात बनती है। साहिर शिराजी ने मुकम्मल वजाहत के साथ अलाया को समझा दिया था और वो खामोशी से इस बात में सर हिलाने लगी थी। इस वक्त उसे अपना आप किसी बहुत बड़े मुजरिम जैसा लग रहा था। मेरा इर्तिजा नामुकम्मल नहीं अलाया, अपनी इस बीमारी की वजह से वो दिखने में सबसे अलग ज़रूर लगता है, मगर उसका ये मतलब नहीं कि वो आम लोगों से कतई मुख्तलिफ है। दिन के आसमान को ना देखना, ये धूप में खड़े रहकर पिघल जाना, इस किस्म के जुमले बोलकर तुम उससे ये कौन सा मजाक कर रही थी? अगर तुम बीवी होकर उसे दिल दुखाने वाली बातें करोगी तो फिर हम दूसरों से क्या गिला करेंगे? तो तुम तो उसको शुरू से जानती हो ना कि बचपन से इस बीमारी का शिकार है। अगर तुम्हें इस बात से इतना एतराज़ था तो तुम उस शादी से मना कर देती, मगर अब जब तुम उसकी ज़िंदगी में शामिल हो चुकी हो तो उससे इस तरह की दिल दुखाने वाली बातें करने का ये क्या मतलब है? मेरे बेटे के अंदर अल्हम्दुलिल्लाह कोई कमी नहीं है। आइंदा उसे मजाक के नाम पर इस किस्म के ताने मत देना। ये मलामती जुमले हफ्सा बेगम के थे, जिन्हें सुनकर अलाया का दिल इस वक्त वाकई गम और गुस्से से फटने लगा था। उसका ज़रा सा मजाक उस पर इतना भारी पड़ जाएगा उसने सोचा भी नहीं था। कुछ देर पहले खिलते फूल जैसे उसका चेहरा अचानक फीका पड़ गया था, जिसे देखकर अरहम मलिक और अरकम मलिक ने सख्त शाकी निगाहों से हफ्सा बेगम को देखा था। अरकम मलिक ने आंखों ही आंखों बहन को खामोश रहने का भी इशारा किया, मगर हफ्सा बेगम ने देखकर भी नजरअंदाज कर दिया था, जबकि जुल्फ़िकार शाह और अरहम मलिक की मलामती नजरें भी बीवी के चेहरे पर टिकी थी। हफ्सा बेगम बाप और शोहर के बिगड़े तेवर देखकर अपना रुख मोड़कर खड़ी हो गई थी। चुप कर जाओ हन, ऐसा भी क्या हो गया है जो तुम लोग बच्ची के पीछे पड़ गए हो? हफ्सा, साहिर, तुम दोनों को अपने इस नाजुक मिजाज बेटे के साथ उसकी बीवी का मजाक करना अगर इतना ही बुरा लग रहा है तो जाकर एक बारी उस लाडले से भी कहो कि अगर इसमें मजाक सहने की हिम्मत नहीं तो मजाक करे भी मत। बीवी होने के नाते बच्ची ने एक जरा सा छेड़ दिया तो उस नवाब की औलाद का मिजाज इतना बरहम हो गया। अब जो किसी ने एक लफ्ज़ भी अलाया से मजीद कहा तो मैं अपने बच्चे को अभी के अभी यहाँ से लेकर शहर चला जाऊँगा। अरहम मलिक की गरजदार आवाज़ सुनकर सबको सांप सूंघ गया था। मगर पापा, हफ्सा बेगम ने शिकायती नज़रों से बाप को देखते हुए बोलना चाहा कि तभी अरहम मलिक जाकर अलाया के सामने खड़े हो गए। अलाया, चल पुत्र, हम दोनों वापस चलते, हमारे बिना ज़ारून की शादी नहीं रुक सकती। अरहम मलिक गुस्से से अलाया का हाथ थाम कर आगे बढ़ने लगे, तभी जुल्फ़िकार शाह, ज़ारून और अरकम मलिक ने लपक कर आगे आते हुए उन दोनों को रोक लिया था। पापा, यह क्या कर रहे हैं आप? हफ्सा बेगम अब एक लफ्ज़ मज़ीद नहीं। बेटे की मोहब्बत में आप भूल रही है कि आपके सामने पापा खड़े हैं, जुल्फ़िकार शाह ने बीवी को डपटते हुए कहा था। और बाप की बरहम मिजाजी देखकर हफ्सा बेगम को भी अपनी तुल्ख मिजाजी का एहसास हुआ था। मुझे माफ़ कर दे पापा, उन्होंने धीमी आवाज़ में कहते सर झुका लिया था। बाकी सबके सब खामोश खड़े हुए थे, जबकि अरहम मलिक ने बेटी को खफगी से देखते हुए धीरे से अलाया के सर पर हाथ रखा था, जो वाकई पलक झपक झपक कर अपने आंसू जब्त कर रही थी। पुत्र, तू ना गम कर, तेरे इस पहलवान साहब का दिमाग खराब हो चुका है, नीचे आ जाने दे उसे। मैंने भी उसकी सूजी हुई बोथी भी ना तोड़ी तो कहना। भला बीवी के एक जरा से मजाक पर कोई ऐसे भी करता है? तूने ज्यादा सर पर चढ़ा लिया है उसे, जैसे उसके एक बाप को नूर और शरीना ने चढ़ा रखा है। उन दोनों से भी मैं यही कहता हूँ, ऐसे कमीने शोहर को ज्यादा मुंह लगाने की जरूरत ही नहीं है। छोड़ उसे, आप ठीक हो जाना है उसने। चलो सब लोग नाश्ता वाश्ता करो और तैयारी शुरू करो, आज मेरे ज़ारून की बारात है भाई। अरहम मलिक लाया का रूहां सा चेहरा देखकर उस बार हल्के फुल्के लहजे में बोले, और फिर वो सब नाश्ते के लिए डाइनिंग हॉल में चले गए थे। शरीना और नूर भी अलाया के पास चली आई थी और उन दोनों ने उसका कंधा थपथपाते मुस्कुराकर उसे देखा था। इशा, लिफा, ज़ौरीन और साबिया भी अलाया के पास आकर खड़ी हुई थी, जबकि हफ्सा बेगम बिना कुछ कहे खामोशी से अंदर किचन में चली गई थी। भाभी जान, अम्मा की बातों को दिल ना लगाए, वो भैया की मोहब्बत में ऐसी दीवानी है। आप चले मेरे साथ, मेरे रूम में चले, मुझे तैयार होना है। आपको पता है मुझसे मेकअप वेकअप
बिल्कुल नहीं होता। साबिया भाभी और ज़ौरीन भाभी को भी आपकी हिदमात दरकार है। चले अब जल्दी से नाश्ता भी हम ऊपर अपने रूम में ही करेंगे। विशाल खामोश खड़ी अलाया का ध्यान बटाने के लिए बशाशत से बोलती उसका हाथ थाम कर ऊपरी सीढ़ियों की तरफ बढ़ गई थी। इफ़ा और साबिया ने अफसोस से अलाया की पुष्ट को देखा था। सब कितनी खुशबाश सी मिशल के पास से हवेली वापस आई थी, मगर आते ही अजीब तुल्की सी हो गई थी। नूरी, हम सबका नाश्ता ऊपर इशाल के रूम में ले आना। साबिया नूरी को हिदायत देती खुद भी इफ़ा के साथ साथ अलाया के पीछे पीछे चलती थी। फिर कुछ ही देर में सफ़ेद कड़कड़ाते कुर्ता शलवार में खुशबू बसा इर्तिज़ा भी नक्शे से तैयार डाइनिंग रूम में चलाया था। उसे देखकर भड़कते हुए अरहम मलिक अपनी जगह से उठकर उसे कुछ कहते इससे पहले ही पास बैठे अरकम मलिक ने बाप का हाथ दबाते हुए उनसे खामोश रहने की इल्तिजा की थी। जुल्फ़िकार शाह ने भी ससुर को मुल्तजी नज़रों से देखा था, जबकि साहिर शिराजी ने आवाज़ देकर इर्तिज़ा को अपने पास ही बिठा लिया था। वो तीनों ही इर्तिज़ा के सबसे बड़े हिमायती थे। इर्तिज़ा ने डाइनिंग टेबल पर बैठे सब लोगों पर एक सरसरी सी नज़र डाली। अलाया की गैर मौजूदगी नोट कर चुका था, मगर उसने कोई तवज्जो न दी। तो इस वक्त बीवी से सख्त बदगुमान हो रहा था। इसी वक्त इलियास हमीद सबको सलाम करते अब्दुल्ला का हाथ थाम कर अंदर चले आए। सारिम ने अब्दुल्ला को देखते ही पास बुलाकर अपनी गोद में बिठा लिया। उसने ही नाश्ते के लिए उन दोनों को गेस्ट रूम से बुलाया था। फिर नाश्ते से फारिग होते ही सभी तैयार होने चल दिए थे। समीर भी माँ बाप और भाई भावच के साथ आ चुका था। अकमल साहब भी अजमल साहब और उनकी फैमिली के साथ आ गए थे। आलियान बीवी की खराबी तबीयत की वजह से नहीं आ सका था। इफ़ा के मैके से बस उसके चचाई आए थे। नाश्ते के बाद इर्तिज़ा सब मेहमानों से मिलता हुआ अपने साथ सैफ को लेकर ज़ारून का सहरा वगैरह लेने चला गया था। कहीं से कहीं हर चेहरा तुम जैसा लगता है, तुमको भूल ना पाएंगे हम, ऐसा लगता है। जेमी, तुम कहाँ हो? बाबा रात की फ़्लाइट से अमेरिका जा रहे थे, इसीलिए वो उनके एयरपोर्ट छोड़ने गया था और वापसी पर घर के बाहर अपनी बड़ी सी लेमोजीन से निकल ही रहा था जब अपने फ़ोन पर आने वाली रुबाब की कॉल देखकर उसने मुस्कुराते कॉल पिक की थी। तुम्हारे दिल में, उसने गाड़ी की विंडो से अपने आलीशान घर के बाहर दरवाजे को देखते हुए जवाब दिया था। वो तो मुझे पता है, दिल में भी मैंने ही रखा था, मगर तुम सुबह मेरे दिल से निकल कर भाग लिए थे और अब न जाने कहाँ घूमते फिर रहे हो। मुझे तुम्हारी याद आने लगी है माय लव। उसकी रूठी हुई आवाज़ सुनकर खूबसूरती से मुस्कुराया। तुम मुझे याद करो और मैं तुम्हारे सामने मौजूद ना हूँ, ऐसा हो सकता है? दरवाज़ा खोलो, मैं तुम्हें सामने खड़ा मिलूंगा। गाड़ी का दरवाज़ा खोलकर बाहर निकलता बोला और उसके कहने की देर थी कि तभी घर का बड़ा सा दरवाज़ा खुला था। वाइट पैंट शर्ट पर रिच लॉन्ग कोट में मलबूस ऊंचा सा जूड़ा बनाए खुशी से नाचती उछलती हुई बाहर आई थी। रास्ते में ही उसने इधर उधर पैर मार कर अपनी ऊंची हील्स हवा में उछाल दी थी। उसे देखकर एहसम की आंखों में चमक उतर आई। तभी अपनी शरारती से रुबाब के लिए उसने अपनी दोनों बाहें वहाँ कर दी थी और भागकर उसकी खुली बाहों में समा गई थी। साथ ही बच्चों की तरह अपनी दोनों टांगें उसने एहसम की पीठ पर बांध ली थी। फिर उससे अलग होते हुए उसने अपनी नाक एहसम की नाक से रगड़ी। माय लव बोलते हुए खिलखिला कर हंसी थी। ये एक खूबसूरत से दिन का खूबसूरत सा मंजर था जो एहसम की बंद आंखों के पीछे चल रहा था, मगर उसके थोड़ी ही देर बाद मंजर तब्दील हो गया था। तुम छोटे हो जेमी। वो अपने बेडरूम के बड़े से अटैच बाथ में ब्रश कर रहा था जब वो मुंह बनाकर बोलती हुई उसके पीछे आ खड़ी हुई। क्यों, क्या किया मुझ गरीब ने? वो अपना टूथब्रश एक तरफ रखते अपने दांत बेसिन के ऊपर लगे बड़े से आईने में देखने लगा था कि तभी उसके दाएं पहलू से एक पैर निकला था और बेसिन पर टिकाया गया था जिस पर मिट्टी लगी थी। उसने गर्दन घुमाकर खफगी से पीछे देखा। ये क्या है? वो पैरों पर लगी मिट्टी देखकर पूछने लगा। मेरा पेडिक्योर। उसकी पीठ के पीछे से झांकते हुए मुंह बनाकर बोली। तुम पार्लर नहीं गई? वो हैरत से पूछते हुए आईने में उसकी शक्ल देखने लगा। तुम खुद आए थे एहसम सुल्तान। ड्राइवर के साथ मैं अकेली नहीं जाती, तुम जानते हो। गलती की है तो सजा भुगतो। उसके बाद नील्स कट और फाइल भी करने। इस बार भी लहजे की खफगी बरकरार थी। इस वक्त तुम लॉन में नंगे पैर क्यों घूमने गई थी? उसके खूबसूरत सफ़ेद छोटे छोटे पैरों को धोते हुए पूछ रहा था, मगर वो पीछे से उसके दोनों कान पकड़ते हुए आसबात में सर हिलाने लगी थी। रुबाब आईने में देखते हुए जवाब तलब करने लगा। घूमने गई थी। उसने मुंह बनाते अपना सर उसकी पीठ पर टिका लिया और एहसम ने उसका दूसरा पाँव ऊपर करते हुए धोना शुरू कर दिया। मगर मैं जब तुम्हें अंदर बेडरूम में छोड़ कर आया था तो लॉन में क्यों गई? उसके दोनों पैर धोकर टॉवल से पोंछने लगा और फिर रुबाब ने अपने पैर फर्श पर रखते हुए जांचती नजरों से उन्हें देखा। रुबाब, इस बार भी जवाब तलब किया गया था। सर उठाकर उसे देखने लगी थी। इसलिए, कहने के साथ उसने अपनी शर्ट के पीछे कमर की तरफ छुपाया फूलों का बंच निकाला था और हाथों में ढेरों फूल भरकर एहसम के ऊपर उछालते हुए बाहर भाग गई थी, जबकि वो हैरान से अपनी जगह खड़ा रह गया। फिर मुस्कुराता उसके पीछे अंदर रूम में चला गया था। अंदर रूम में म्यूजिक ऑन था और वो खुले बालों के साथ लाइट क्रीम कलर गाउन में बेड पर उछलते हुए डांस कर रही थी। रुबाब, एहसम, माय नॉटी नट।
وہ اسے مخاطب کرتا خود بھی بیڈ کی طرف بڑھ گیا تھا اور مسکراتے اچھلتی کودتی رباب کی کمر کو تھام کر دیوانہ وار اسے دیکھنے لگا۔ اعظم سلطان، مائی لو، مون ایمور، مون بیجو، می رے، می ودا۔ وہ اعظم کے دونوں گال کھینچتے ہوئے کھلکھلا کر اسپینش میں اسے کتنے ہی نام دے بیٹھی تھی، پھر جھک کر اپنی ناک اس کی لمبی اونچی ناک سے رگڑنے لگی۔ اعظم کے لبوں پر موجود مسکراہٹ تیز کھلکھلاہٹ میں بدل گئی۔ رباب نیند میں سسک اٹھا تھا۔ اب ایک دوسرا منظر اعظم کی آنکھوں کے پردے پر لہرانے لگا۔ اپنے آفس کے بڑے سے میٹنگ ہال میں وہ ملک بھر کے ٹاپ جولرز کی پوری ایسوسی ایشن کے ساتھ ایک اہم میٹنگ میں مصروف تھا۔ اس کی چیئر کے دائیں طرف اس کی نئی برٹش سیکرٹری اور مینیجر بھی مؤدب سے ہاتھ باندھے کھڑے تھے کہ تبھی ایک جھٹکے سے دروازہ کھلا اور وہ ایک ٹانگ پر چھلتے ہوئے روتی منہ بناتی اندر چلی آئی۔ زیمی! اس نے دروازے سے اعظم کو آواز دی۔ روم میں موجود سب لوگوں نے پلٹ کر دیکھا۔ ریڈ کلر کے لانگ اسکرٹ اور ریڈ کوٹ میں اپنے لمبے کھلے بالوں کے ساتھ وہ ہاتھ میں اپنی ریڈ ہائی ہیلز تھامے بلا اجازت اندر آئی تھی۔ جبکہ اس کی آواز سن کر اعظم گھبرا کر اپنی جگہ سے اٹھا تھا، اس نے کچھ پوچھنے سے پہلے آگے بڑھتے اپنے رباب کے لیے باہیں واں کی۔ وہ بھی بلا جھجک اس کے سینے سے لگ گئی۔ رباب کے رونے کا ریزن جو بھی ہوتا مگر وہ اس کے سامنے رو رہی تھی، یہ زیادہ معنی رکھتا تھا، اور اعظم جانتا تھا کہ رباب اعظم کے لیے اپنی مون ایمور کی باہیں وہ واحد چائے پناہ تھی جہاں آ کر پرسکون ہو جایا کرتی تھی۔ اسی لیے پہلے وہ اس سے پرسکون کرنا چاہتا تھا، بعد میں ریزن بھی پتہ چل ہی جاتا۔ میٹنگ ہال میں موجود ہر بندہ حیرت سے اس لاؤبالی سی لڑکی کو اعظم سلطان کے گلے لگے دیکھ رہا تھا۔ ان سب پر اعظم نے سرسری سے نظر ڈالی تھی اور اپنے سینے سے لگی رباب کو اپنے حصار میں سمیٹتے سب سے چھپانے کے لیے اس نے رخ موڑ لیا تھا۔ پھر اپنے مینیجر کو اشارہ کیا تھا جس نے وہاں موجود سب لوگوں کو منٹ سے پہلے باہر کا راستہ دکھایا۔ اعظم کی نئی آنے والی سیکرٹری حیرت سے ملک کی ان بڑی بڑی مشہور ہستیوں کو خاموشی سے باہر جاتے دیکھنے لگی تھی، جو صرف اسی میٹنگ کو اٹینڈ کرنے کے لیے ملک کے مختلف حصوں سے مانچسٹر آئے تھے۔ رونا بند کرو نوٹی ٹٹ، تمہیں پتہ ہے نا تمہارے آنسو میں نہیں دیکھ سکتا، کیا ہوا بتاؤ مجھے؟ نرمی سے اس کے بالوں سہلاتے ہوئے دھیمے لہجے میں پوچھنے لگا۔ جواباً مزید زور و شور سے روتی ہوئی سر اٹھا کر اسے دیکھنے لگی تھی۔ تمہارے آفس کا یہ فلور، تم اس اسٹوپڈ فلور کو چینج کرو، دیکھو کتنی زور سے گری ہوں، پینوں میں کتنا درد ہے، میری فیورٹ سینڈل بھی ٹوٹ گئی۔ اس نے روتے ہوئے غصے سے باہری فلور کی طرف اشارہ کیا تھا، ساتھ ہی اپنے سینڈلز اعظم کے نئے نکول لیپ ٹاپ پر رکھتے تھے۔ کیا؟ کہاں لگی دکھاؤ مجھے۔ اس سے ساتھ لگایا اپنی سیٹ پر بٹھا کر خود اس کے پیروں میں بیٹھ گیا اور اس کے دونوں پاؤں اپنے گھٹنے پر رکھتے اس کی چوٹ دیکھنے لگا۔ دائیں پیر پر ہلکی سی خراش تھی، موج بھی آئی تھی جو کہ معمولی نوعیت کی تھی، مگر اس کی تکلیف پر وہ اس کے ساتھ خود بھی تڑپ اٹھا تھا، لیکن بظاہر چہرے کے تاثرات پرسکون ہی رکھے تھے۔ اسے اسی نرمی اور تحمل سے ہینڈل کیا کرتا تھا۔ پھر وہ اسے ڈاکٹر کو دکھانے کے لیے اپنی باہوں میں اٹھائے روم سے باہر نکلنے لگا۔ سر میٹنگ، مینیجر نے جھجکتے پوچھا۔ کینسل کر دو، اس نے ایک جملے میں سرعت سے جواب دیا، اور کل سے اس فلور کو چینج کروانے کا کام شروع کرو۔ وہ باہر نکلنے سے پہلے مینیجر سے کہنا نہیں بھولا تھا، جو حیرت سے اس کے پشت کو دیکھتے آفس کے اس مہنگے ترین فلور کو دیکھنے لگا، جو اس قدر خوبصورت اور شیشے جیسا چمکدار تھا کہ اس پر آفس کی سیلنگ کے بیچوں بیچ لگا وسیع وریز فانوس بھی اس طرح واضح نظر آ رہا جیسے کہ فانوس چھت پر نہیں بلکہ فرش پر لگا ہوا ہے۔ شکر تھا کہ اعظم کے روم میں کم سے کم وال ٹو وال 20 قالین بچھا تھا، ورنہ شاید انہیں وہاں کا فرش بھی چینج کرنے کا حکم مل جاتا۔ مجھے بھوک لگی تھی، مگر تم نے اس کھپتی ڈاکٹر سے بات کرنے میں اتنی دیر لگا دی۔ صبح میں نے تمہاری وجہ سے ناشتہ بھی نہیں کیا زیمی۔ تم نے کہا تھا کہ تم آج کا پورا دن میرے ساتھ گزارو گے، ناشتہ، لنچ، ڈنر سب کچھ ہم ساتھ ساتھ کریں گے، مگر تم ایک وعدہ خلاف شخص ہو۔ ڈاکٹر کے یہاں سے نکل کر گاڑی میں بیٹھتے اس سے شکوہ کیا گیا تھا، اور اگلے کچھ ہی منٹوں میں اعظم کی گاڑی مانچسٹر کے سب سے عالیشان ہوٹل کے سامنے جا رکی، جہاں پہنچتے ہی مختلف قسم کے کوزینز رباب کے سامنے سجا دیے گئے تھے، مگر اس کی خفگی میں کوئی کمی نہیں آئی تھی۔ آئی ایم سوری، خفا مجھ سے ہونا، کھانے کا کیا قصور ہے، پلیز میری خاطر تھوڑا سا کھا لو مائی لو۔ وہ لجاجت سے اس کا ہاتھ تھامے ہوئے بولا، اور اس نے احسان کرنے والے انداز میں بنا اعظم کی طرف دیکھے ذرا سا منہ کھول دیا۔ یہ کھانے کا واضح اشارہ تھا۔ اعظم نے بھی اس کے فیورٹ منچورین کے 2 چمچ اسے کھلائے تھے کہ وہ لنگڑاتی اپنی جگہ سے اٹھ کھڑی۔ گھر چلو زیمی، رباب نے حکم دیا تھا، جس سے انکار کرنا کم سے کم اعظم سلطان کے لیے ممکن نہیں تھا۔ تمام کھانا ایسے ہی چھوڑ کر سر تسلیم میں خم کرتا ہوا اٹھ کھڑا ہوا۔ ایک بار پھر اعظم نے اسے اپنے بازو پر اٹھا لیا تھا۔ میری سینڈل، وہ اسے لے کر باہر جانے لگا۔ جب رباب کے چیخنے پر اس نے جھک کر ذرا سا ہاتھ بڑھاتے ہوئے ٹیبل کے نیچے سے اس کے سینڈل اٹھائے تھے، اور پھر سینڈل سمیت اسے بھی بازو اوپر اٹھائے وہ باہر کی طرف چل دیا تھا۔ مانچسٹر میں کروڑوں اربوں کا بزنس کرنے والے سلطان جولرز کا مالک تھا، جس کے بڑے بڑے آؤٹ لیٹس یوکے کے سوا یورپ کے مختلف
खित्तों में मौजूद थे और उन सबको अकेले एज़म सुल्तान ने संभाला था। एज़म सुल्तान जिसकी बेपनाह मसरूफियत उसे सर खुजाने की भी फुर्सत नहीं देती थी, जिससे सरसरी से मुलाकात के लिए भी महीनों पहले अपॉइंटमेंट लेनी पड़ती थी, जिसकी ज़िंदगी का एक एक लम्हा घड़ी की सुइयों के साथ चलता था। वह एज़म सुल्तान जो अपने वालिद सुल्तान अतलाल का लाडला और मूडी शहजादा था, मगर रुबाब एज़म के सामने मूडी शहजादा बखुशी उसका ताबेदार गुलाम बन जाया करता था। वह एज़म सुल्तान जिसके कामों के लिए घर से ऑफिस तक नौकरों की एक लंबी फौज हमा वक्त मौजूद रहती थी, पैरों में जूते पहनाने से लेकर हाथ में पेन और पानी का गिलास पकड़ाने के लिए भी उसके इर्द गिर्द नौकरों का एक जम में गफीर रहता था। मगर ये रुबाब एज़म थी जिसके लिए एज़म सुल्तान खुद नौकर बनकर उसके जूते भी उठा लिया करता था। कुछ देर पहले रुबाब की खातिर अपनी करोड़ों की मीटिंग को कैंसिल करके आया था, मगर उसके माथे पर एक शिकन तक मौजूद नहीं थी, बल्कि अपनी एक छोटी सी कोताही के लिए रूठी हुई रुबाब की नाज बर्दारी करने में मसरूफ था। से बाहों में उठाए मैनचेस्टर की सड़कों पर घूम रहा था। ये था रुबाब और उसके ज़ेमी के दरमियान का खूबसूरत रिश्ता जिसे न जाने किसकी नज़र लग गई थी। बिना बंद आंखों के पर्दों पर अपनी रुबाब के साथ गुजरे वो पल नींद में भी एज़म के सिसकने की वजह बन रहे थे। आंसू टूट टूट कर गिरते उसके तकिए को भिगो रहे थे। बंद आंखों के पीछे यादों का एक जहां आबाद था। मंजर एक बार फिर तब्दील हुआ। मुझे आज चाइनीज़ नहीं है खाना। उसके साथ एक खूबसूरत रेस्टोरेंट में बैठा था। रुबाब का फेवरेट मंचूरियन उसके सामने रखा था, मगर वो खाने में नखरे कर रही थी। क्या खाओगी? एज़म की प्लेट में मशहूर अरेबी डिश मंदी रखी थी, जिसमें से कोल चिकन के पीसेस पर रुबाब की नज़र थी। साथ ही फ्राइड फिश और भुना गोश्त भी रखा था, जो एज़म बहुत शौक से खाता था। अपनी प्लेट से खाने का पहला निवाला लेने ही लगा, मगर रुबाब को मुंह बनाते देखो और हाथ रोककर उससे पूछने लगा। जवाबन रुबाब कुछ कहने की बजाय ग्रिल्ड चिकन, फिश और गोश्त को ललचाई नजरों से देखने लगी और एज़म ने फौरन हाथ में मौजूद चम्मच उसके मुंह की तरफ कर दिया। रुबाब ने बखुशी उसके हाथ से बाइट लेकर एज़म की प्लेट से अपनी तरफ खींच ली। चाइनीज़ तुम खाओ, मैं ये अरबी खाना खाऊंगी। वो अपने चाइनीज़ फूड को देखकर नाक चढ़ाते हुए बोली। एज़म खामोशी से उसके आगे से प्लेट उठाकर खाने लगा, जबकि रुबाब समेत एज़म के सभी जानने वालों को अच्छी तरह पता था कि चाइनीज़ की खुशबू से भी एलर्जिक था। यही आदत तो थी जो लम्हा लम्हा एज़म सुल्तान को डसती थी। कभी खुली तो कभी बंद आंखों के पीछे माजी के वो यादगार हर वक्त पल घूमते रहते। दोनों एक ही काउच पर बैठे सामने दीवार पर लगी दीवार के ही साइज की बड़ी सी एलईडी पर रुबाब की फेवरेट हॉरर मूवी देख रहे थे, मगर एज़म वक्फे वक्फे से चैनल बदलते अपना फेवरेट फुटबॉल मैच लगा रहा था, जिसका लाइव फिनाले टीवी पर दिखाया जा रहा था। और इस चैनल पर बदलते ही रुबाब अपनी जगह से उछलते खफगी से उसे देख रही थी। जिमी, ये मेरी फेवरेट मूवी है, मुंह बनाकर उसे देखने के साथ खबकी से बोलते मुंह दूसरी तरफ घुमा लेते, मगर फिर मूवी के किरदारों की आवाज़ सुनकर उसे यकीन हो जाता कि मूवी लग चुकी है, तो दोबारा उसकी तरफ घूमकर एज़म के सीने पर सरक कर लेट जाती और मूवी देखने लगती। एज़म दिल मार कर उसके साथ मूवी देख रहा था, यहाँ तक कि उसके मैच का फिनाले खत्म हो गया और अपने सीने पर सरक कर लेटे रुबाब की गहरी सांसों ने भी उसे बता दिया कि सो चुकी है। वो खामोशी से उसे बाहों में उठाकर बेड पर लिटाने चला गया। बेड पर एहतियात से उसे लिटाते हुए एज़म ने कंफर्टर उसके ऊपर डाला और उसकी पेशानी चूमते खुद भी उसके साथ ही लेट गया। मुंह ने मोर शरारत से उसके हाथ को चूमते हुए पलटी थी। तुम जाग रही थी? मैं नॉटी नट उसको शरारत समझकर उसकी पेशानी से अपनी पेशानी टकराते बोला। हाँ, मगर जिमी, मुझे अब सचमुच नींद आ रही है। वो नींद से भारी होती आवाज़ बोली और एज़म के कंधे पर सरक कर पल के मूंद गई। एज़म ने भी उसको समेट कर अपने साथ लगाते हुए सुकून से आंखें मूंद ली। मंजर एक बार फिर बदला। रुबाब, तुम्हें क्या हुआ है? फ़ोन कान से लगाया एज़म ने बेकरारी से पूछा। मैं मर रही हूँ जिमी, मेरी सांसें बंद बंद हो रही है। मैं यहाँ बाथरूम में बंद हो गई हूँ, घर पर कोई नहीं है। हॉट, मुझे सांस नहीं आ रही, टक टक कर बोली थी। नहीं, कुछ नहीं होने दूंगा तुम्हें, मैं आ रहा हूँ। रुबाब, कुछ नहीं होगा तुम्हें, वो अपनी आदत के बरखिलाफ चीखते बोला था और दीवानावार भागते अपने गाड़ी तक पहुंचा और फिर रैश ड्राइव करते हुए मिनटों में अपने घर के सामने था। मगर घर में दाखिल होते उसे हैरत का जोरदार झटका लगा। वो उसके सामने ही बिल्कुल सही सलामत मुस्कुराती हुई ऊपरी सीढ़ियों से उछलते हुए नीचे आ रही थी। हैप्पी बर्थडे टू यू, हैप्पी बर्थडे टू यू, हैप्पी बर्थडे मुंह ने मोर, हैप्पी बर्थडे टू यू, ला ला ला। मेरे प्यारे से जिमी, सालगिरह बहुत बहुत मुबारक हो। अल्लाह तुम्हें मेरी भी उम्र लगा दे। खुशी से कलांचे भरती हुई आकर उसके गले लग गई और उसके बालों में हाथ चलाते एज़म का खूबसूरत हेयर स्टाइल बिगाड़ कर उससे अलग हुई। फिर पीछे टेबल पर प्यारे से केक के पास रखे रेड रोजेस के हार्ट शेप बुके को थामकर मुस्कुराती हुई दोबारा उसके सामने चलाई थी। तभी साकित खड़े एज़म के वजूद में हरकत हुई और उसने खींचकर रुबाब को अपने गले लगाकर शिद्दत से खुद में भेज लिया। उसकी आंखें भी तेजी से नम हो गई थी। आइंदा ऐसा मजाक मत करना रुबाब, तुम्हारे मजाक ने मेरी जान निकाल दी थी। दीवानावार उसके गर्दन को छूते हुए भर्राए हुए लहजे में बोला। मुनी मोर,
I'm fine. تمہارے ہوتے مجھے کچھ ہو سکتا ہے، موت بھی سامنے آئے گی تو میں اس وقت اللہ سے التجا کروں گی کہ مجھے میری ذمے سے تب تک الگ نہ کرے جب تک میرے منہ مور کے دل میں میری محبت موجود ہے۔ اس سے الگ ہوتے کھلکھلا کر حسب عادت اپنی ناک اس کے ناک کے ساتھ رگڑنے لگے تھے۔ تمہاری محبت میرے دل سے میری موت کے ساتھ ہی ختم ہوگی رباب، برائے لہجے میں بولنے کے ساتھ اس کے ہاتھ تھام کر اوپر اٹھاتے چومنے لگا۔ شوخ چنچل شرارتی سے رباب اس کی زندگی تھی، اسی کے ساتھ وہ یہ زندگی جینا چاہتا تھا۔ ایک بار پھر منظر بدل چکا تھا، ہر طرف گاڑیوں کی چیختی آوازیں، خود اس کی الٹی ہوئی گاڑی برق رفتاری سے پھسلتی روڈ پر آگے کی طرف جائی تھی۔ اس کا آدھا جسم مفلوج ہوا گاڑی کی سیٹ کے نیچے دبا ہوا تھا۔ اپنی سانسیں ٹوٹنے کی تکلیف سے زیادہ اس رباب کی تکلیف تڑپا رہی تھی جس کے سر سے بہتا خون اس کے چہرے پر پھسل چکا تھا۔ اس کے ہاتھ میں رباب کا ہاتھ تھما تھا جو لمحہ بالمحہ اس کے ہاتھوں سے چھوٹتا جا رہا تھا، اور رباب گاڑی کے کھلے دروازے سے ہوا کے دباؤ کے ساتھ باہر کی طرف کھینچتی جا رہی تھی۔ زمی مجھے بچاؤ! رباب کی چیختی آواز پر اس نے اپنے جسم کا سارا زور لگاتے ہوئے اسے اپنی طرف کھینچنا چاہا، مگر اس کی گاڑی کو ایک زوردار جھٹکا لگا اور رباب گاڑی سے نکل کر ہوا میں کسی بے مایا ذرے کی طرح اڑتی چلی گئی۔ رباب! حلق کے بل اتنی زور سے چلایا تھا کہ اسے اپنے حلق میں خراشیں پڑتی محسوس ہو رہی تھی۔ اس کے ساتھ اسے اس کی آنکھیں بند ہوتی چلی گئی۔ رباب! ایک بار پھر اس کے حلق سے چیخ نکلی تھی اور ایک جھٹکے کے ساتھ اس کی آنکھیں کھلی تھی۔ اس نے بے چینی سے نظریں گھما کر چاروں طرف دیکھا تھا۔ اب تمام منظر بدلا ہوا تھا۔ اپنی گاڑی میں نہیں بلکہ ایک بے حد خوبصورت روم کے نرم و گرم بیڈ پر موجود تھا، مگر اس کی رباب جو کچھ دیر پہلے خوابوں کے سفر میں اس کے ساتھ تھی اب کہیں موجود نہیں تھی، اور پھر اچانک کوئی تیزی سے اس کے پاس آیا۔ صبح سے پوری شاہ حویلی میں مہمانوں کا تانتا بندھا ہوا تھا۔ سارے مہمان 9 بجے کے قریب تک آ چکے تھے۔ تمام خواتین اور لڑکیاں جلدی جلدی تیار ہو رہی تھی، جبکہ مرد حضرات خود تیار ہونے کے ساتھ ساتھ زارون کے پیچھے بھی پڑے ہوئے تھے، جو بقول صارم سجنے سنورنے میں عورتوں کو بھی پیچھے چھوڑا تھا۔ مگر پھر 9:30 بجے تک ارتضیٰ کی آمد کے ساتھ زارون کی سستی سے چلتے ہاتھوں نے تیزی پکڑی، اور وہ ارتضیٰ کے جوتوں کے خوف سے 10 منٹ میں تیار ہو کر ہال میں پہنچ گیا تھا۔ بڑے سے ہال میں سبھی مہمان جمع تھے جو دولہا بنے زارون کو نیچے آتے دیکھ کر اسے گھیر چکے تھے، مگر سب سے فردن ملنے کے بعد صارم اسے گھسیٹ کر صوفوں کی طرف لے آیا اور وہ سب بھائی زارون کے ساتھ ہی بیٹھ گئے۔ آج ذوالفقار شاہ بہت خوش تھے۔ وہ اپنے آخری فرض سے بھی سبق دوش ہونے جا رہے تھے۔ ان کا دل اللہ کے بعد اپنے تمام محسنوں کا بھی شکر گزار تھا جنہوں نے انہیں ماں کے ساتھ گزرنے والی اس آلودہ زندگی سے نکال کر ایک عزت والی زندگی سے نوازا تھا۔ اللہ نے اپنے رحم و کرم کے دروازے ان پر کھول دیے تھے، تبھی ان کی پرورش ایک باپردہ حیادار اور نیک عورت کے ہاتھوں میں ہوئی تھی۔ ایک دیندار شخص نے انہیں اپنی سرپرستی میں لیا تھا، انہیں زندگی جینے کا قرینہ سکھایا تھا، دین و دنیا کی سمجھ دی تھی، اچھائی برائی سے روشناس کروایا تھا، ان کی شخصیت کو بہترین انداز میں تعمیر کیا تھا، انہیں ایک اونچے خاندان کی حیدار شریک سفر دی تھی، فرمانبردار اولاد ملی تھی، بیٹیاں اچھے گھروں میں بیاہی گئی تھی، ایک بیٹا شادی شدہ تھا، دوسرا آج اپنی نئی زندگی شروع کرنے جا رہا تھا۔ اللہ نے انہیں اپنی تمام تر نعمتوں سے نواز دیا تھا۔ اپنے رب کا جتنا شکر ادا کرتے کم تھا۔ احساس سے تشکر سے بار بار ان کی آنکھیں بھیگتی جا رہی تھیں۔ تبھی وہ دولہا بنے بیٹے کو گلے لگا کر بے ساختہ رو پڑے تھے، اور زارون نے باپ کی آنکھیں صاف کرتے ان کے ہاتھوں کو چوم لیا تھا۔ جواباً ذوالفقار شاہ نے بیٹے کو ڈھیروں دعاؤں سے نوازا تھا۔ ان کے ساتھ ساتھ تمام بزرگوں نے بھی زارون کے سر پر ہاتھ رکھ کر اسے نئی اور خیر والی زندگی کی شروعات کے لیے دعائیں دی تھی۔ پھر وہ سب بزرگ حضرات مسکراتی نظروں سے زارون کو دیکھتے ہوئے ایک طرف جا کھڑے ہوئے تھے۔ اب بس کچھ ایک مہمان ہی ہال میں موجود تھے، باقی باہر لان میں چلے گئے تھے۔ باہر موجود ارتضیٰ بارات کی روانگی کے انتظامات کروا رہا تھا، مگر زارون کے ہال میں آنے کی سن کر مصروف سے انداز میں تیزی سے اندر چلایا اور مسکراتے جا کر زارون کے پاس کھڑا ہو گیا، جو لائٹ کریم لینن کے کرتا شلوار میں مرون لینن کی واسکٹ اور سر پر مرون کلا پہنے بے حد ہینڈسم لگ رہا تھا۔ زارون بڑے بھائی کو دیکھ کر اپنی جگہ سے اٹھ کھڑا ہوا۔ بہت ہینڈسم لگ رہے ہو ماشاءاللہ۔ ارتضیٰ نے زارون کو گلے لگاتے محبت سے اس کی پیشانی چوم کر کہا۔ تھینکس بھیا۔ زارون اس سے الگ ہوتے جھنک کر مسکرایا اور ارتضیٰ اس کا کندھا تھپک کر علایہ کو سب کے ساتھ نیچے بلانے کے لیے اس کا نمبر لگاتے ایک طرف چلا گیا۔ کیا بات ہے کمینے، بہت شرما شرمی ہو رہی ہے۔ زارون کے پاس ہی آسمانی شلوار سوٹ میں ملبوس صارم نے زارون کی پیٹھ پر مکہ جڑتے سرگوشی میں کہا۔ بکواس نہ کر، میں تیرے جیسا چھچورا نہیں ہوں۔ شرافت سے سیدھا کھڑا رہے ورنہ ابھی سب کے سامنے بھانڈا پھوڑ دوں گا کہ رات کو تو کس کے ساتھ بھاگم بھاگ کھیل رہا تھا۔ سب دیکھ لیا تھا میں نے، پلر کے پیچھے کون چھپی تھی۔ زارون نے بھی سرگوشی میں صارم کو دھمکایا اور صارم نے سٹپٹاتے ادھر ادھر دیکھا تھا۔ سب اپنی اپنی باتوں میں مصروف تھے۔ پھر اس نے زارون کو گھورا، دھمکیا؟ ٹھیک ہے بیٹا، بکرے کی ماں کب تک خیر منائے گی؟ تو بھی آج سے اس دور میں شامل ہو جائے گا، دیکھ لوں گا تجھے بھی۔ صارم نے منہ پر ہاتھ پھیرتے ہوئے اسے دھمکایا تھا۔
زیب جاؤ اوپر زورین سے کہو کہ اماں وغیرہ کے ساتھ نیچے آئے، ویسے ہی کافی دیر ہو چکی ہے، نکاح کے بعد لاہور کے لیے نکلنا بھی ہے۔ علاء نے ارتزا کی کال پک نہیں کی تھی، تبھی پیشانی پر بل ڈالے دوبارہ ستارون کے پاس آ کھڑا ہوا اور زیب کو اوپر سے سب کو بلانے کو کہا، جو ایک طرف صوفے پر سیف کے پاس چپک کر بیٹھا تھا۔ خوبصورت سے گرے کرتا شلوار ملبوس زیب اس وقت افتخار شاہ کی جوانی کا دوسرا روپ لگ رہا تھا۔ معذرت بھیا، میری آج کل اپنی بیوی سے لڑائی چل رہی ہے، میں نہیں جاؤں گا، آپ نوری سے کہہ دیں۔ زیب نے ٹکا سا جواب دیتے اپنا رخ کسی روٹھی ہوئی دوشیزہ کی طرح دوبارہ سیف کی طرف موڑ لیا اور ارتضیٰ نے گھور کر اسے دیکھا۔ آہاں، مینکی کو بھی زکام ہونے لگا۔ جمعہ 8 دن ہوئے شادی کو، لڑائیاں بھی ہونے لگی تمہاری۔ ازراق سے بات کرتے سمیر نے زیب کا کان کھینچتے ہوئے کہا، جو صوفے کے پیچھے زیب کے پاس ہی کھڑا تھا۔ آہ، میرا کان تو چھوڑے یار، زیب بلبلاتے بولا۔ اوئے سمیر پتر، صحبت کا اثر تو انسان پر پڑتا ہی ہے، بندہ ہر وقت جس کے ساتھ رہے گا اس کی عادتیں بھی اپنائے گا۔ اپنا زیب بھی ہر وقت ارتضیٰ کے ساتھ رہ کر اس کی عادتیں اپنا رہے، بلکہ یہ تو شروعات ہے۔ ابھی زیب نے ووٹی نال پنگا لیا ہے، کل کو زارون پتر بھی یہی کرے گا، اپنے ساری مرزر نے بھی بے لگام ہونا ہے، اور یہ فرنگی کامی تو آگے ہی اتنا اتھرا ہے، اس سے تو مجھے 100% امید ہے، یہ ہمیں ذرا مایوس نہیں کرے گا، یہ بھی بڑے بھائی سے متاثر ہو کر مزید نیکیاں کمائے گا۔ کیوں بھائی ارتضیٰ ملک، صحیح کہہ رہا ہوں نا؟ ارحم ملک نے موقع ملتے سب کے بیچ ارتضیٰ کو گھیرنا شروع کیا، اور ان کی بات سن کر سمیر نے چونک کر ارتضیٰ کی طرف دیکھا تھا، جو دادا کے طنز پر شکایتی نظروں سے اپنے تینوں حمایتیوں کو دیکھنے لگا۔ اسے ارحم ملک سے بچنے کے لیے ان تینوں کی مدد درکار تھی۔ بے عزت کرنے کا کوئی موقع نہیں چھوڑتے دادا جان، ارکام نے اپنے پاس کھڑے سادی سے کہا، جو دادا کی بات سن کر کھیکھی کر کے ہنسنے لگا۔ او ہو پاپا، یہ کیا باتیں کر رہے، چھوڑے یہ سب، دیر ہو رہی ہے، چلے نا، بلوائے سب کو اوپر سے تاکہ وقت پر بارات لے کر پہنچے۔ زیب کھوتے دے پتر، اوپر سے بلا کر لا سب کو، ورنہ ابھی چپل اتار کر سب کے بیچ شروع ہو جانا ہے میں نے۔ ذوالفقار شاہ اپنے لاڈلے ارتضیٰ کا موڈ بگڑتے دیکھ کر حسب توقع سب سے پہلے آگے آئے تھے، اور سسر کو سمجھانے کے ساتھ انہوں نے زیب کو بھی لتاڑا، تبھی زیب منہ بناتا ہوا اوپر چلا گیا تھا۔ اوئے ذوالفقارے، بات نہ بدل، تم لوگوں نے اس لاٹ صاحب کی اولاد کے ناز نخرے اٹھا اٹھا کر اس کا دماغ خراب کیا ہوا ہے، اسی لیے اب یہ کسی کو بھی خاطر میں نہیں لاتا۔ سن بھائی ارتضیٰ ملک، جو کچھ تو نے کیا ہے نا، انسان کا بچہ بن کر اس کا ازالہ بھی کر دینا، ورنہ اگر میرا دماغ خراب ہوگا نا تو تیرا منہ توڑ دینا میں نے، اور تیرے یہ 3 حمایتی بھی تجھے میرے عتاب سے بچا نہیں سکیں گے، سمجھ لینا۔ وڈا کوئی VVIP پرسن بنا گھومتا ہے، ناک پر مکھی تک بیٹھ نہیں دیتا، اب اس سے بندہ مقبول بھی نہ کرے۔ ارحم ملک مہمانوں کی موجودگی کی وجہ سے اسے ہلکی آواز میں دھمکاتے بڑبڑاتے باہر نکل گئے، جبکہ خود پر سمیر کی جمی نظروں کو محسوس کرتے ارتضیٰ بھی لمبے لمبے ڈگ بھرتا باہر نکل گیا تھا۔ پیچھے کھڑے سائے شرازی، ارکم ملک اور ذوالفقار شاہ دادا پوتے کے درمیان اس کھینچتان کو دیکھ کر پریشانی سے ایک دوسرے کی شکل دیکھنے لگے تھے۔